बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान ने पंडित से कहा कि अपनी इबादत गाहों में भी तुम लोग लड़कियों के जिस्मों से खेलते हो और सफली अय्याशी से गुरेज नहीं किया करते। इस हिंदू लड़की की आह ने तुम्हारे शहर को आग लगा दी है। हम जानते हैं कि ये इंसानी कुर्बानी महज एक फरेब है। हम ये भी जानते हैं कि तुमने इस लड़की को कुर्बानी के लिए किस तरह मुंतहब किया था। मैंने तुम्हारे साथ वादा किया था कि तुम्हें जिंदा रहने दूंगा। हम तुम्हें जिंदा छोड़कर जा रहे हैं, किसी को पता ना चले कि हम रशी को ले गए हैं। तुम्हारे राजा ने इस लड़की को कभी देखा नहीं है, इसलिए कोई और लड़की ले आओ और उसकी कुर्बानी कर दो। हम तुम्हारी फरेबकारी पर पर्दा डाले रखेंगे। इतनी ज्यादा रियायत और जान बख्शी के बावजूद तुमने अगर कोई गड़बड़ की तो इन शोलों को देख लो, जो शहर को आग लगा सकते हैं वो तुम जैसे 100 पंडितों को भी मसल कर रख सकते हैं। पंडित शोलों को देख रहा था, उस पर गशी तारी हो रही थी। उसने अपने सर को पकड़ा और बैठ गया। इमरान अपनी टीम को लेकर चल पड़ा। वो उस जगह पहुंचे जहां लड़की के भाई जगमोहन ने उनका इंतजार करना था। जगमोहन 4 घोड़ों के साथ इमरान का इंतजार कर रहा था। इमरान लोग वहां पहुंचे। वहां से पौन मील दूर घोड़े गाड़ियों और इंसानी शोरगुल की आवाजें आ रही थी। आग बुझाने के लिए पानी ले जाया जा रहा था। जगमोहन ने आग के शोले देखे तो वो घबरा गया और बोला, शहर जल रहा है। ये आग कैसे लगी? मेरा घर भी जल रहा होगा। इमरान ने कहा कि जल जाने दो, अब तुम्हारा इस घर से कोई ताल्लुक नहीं। अब तुम अपने आप को हिंदू समझना छोड़ दो। हमारे मजहब का करिश्मा देख लो। तुम्हारी मासूम बहन को पंडित कुर्बानी के लिए ले गए थे। मैंने अपने अल्लाह से दुआ की थी कि या अल्लाह, मुझे हिम्मत और जुर्रत अता कर कि मैं इस लड़की को बचाकर साबित कर सकूं कि सच्चा खुदा सिर्फ मुसलमानों का है। देख लो, सारे शहर को आग लग गई है और तुम्हारी बहन तुम्हारे सामने खड़ी है। हम इसे देवताओं से छीन लाए हैं। जगमोहन भागकर अपनी बहन से लिपट गया, मगर वो तो किसी दवाई के जेरे असर थी। वो टस से मस ना हुई। वो उसे झंझोड़ने लगा, मगर उसका रशी पर कुछ असर ना हुआ। इमरान ने कहा कि पंडितों ने उसे ऐसी दवाई पिलाई है कि ये अपने होश में नहीं है। सुबह तक दवा का असर ज़ायल हो जाएगा तो ये ठीक हो जाएगी। इसे अपने साथ घोड़े पर बिठा लो। जगमोहन ने रशी को अपने आगे घोड़े पर बिठा लिया। फातिमा इमरान के पीछे बैठ गई और बाकी दोनों घोड़ों पर वरेजी और बलखी बैठ गए और चल पड़े। ये लोग दरिया पर बने पुल पर से नहीं गुजर सकते थे क्योंकि वहां संतरियों का पहरा था, मगर उन्होंने एक जगह देख रखी थी जहां से दरिया का पाट कम चौड़ा था। वहां से वो दरिया पार कर गए। उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो शोले आसमान से बातें कर रहे थे और साथ दरख्त भी जलने शुरू हो गए थे। इमरान ने कहा कि ये आग हमें फायदा देगी, किसी का ध्यान आग से नहीं हटेगा। अगर आज राजा की बेटियां भी अगवा हो जाएं तो भी उसे खबर नहीं होगी। सुबह तुलू हुई तो जहां 1.5 मील के एरिया में राजा की फौज का जंगी सामान और रसद पड़ी हुई थी, अब वहां राख के सिवा कुछ भी ना बचा था। दरख्त भी जल गए थे और उनसे अभी तक धुआं निकल रहा था। लोग अभी तक राख पर पानी फेंक रहे थे। मुसलमानों के घर लूटे जा रहे थे क्योंकि राजा ने यह हुक्म रात को ही दे दिया था। मुसलमानों के घरों से नकदी, जेवरात और गल्ला लूट कर सरकारी खजाने में जमा किया जाए। रात जब इमरान जगमोहन की बहन रशी को पंडित से छीन कर ले गया तो पंडित सीधा मंदिर गया। वहां से उसने अपने 2 आदमी साथ लिए और आग वाली जगह पर पहुंच गया। वहां औरतें आग पर पानी डाल रही थीं। पंडित ने वहां एक लड़की को देखा और अपने आदमियों को वो लड़की दिखाकर पीछे हटाया। जब गाड़ियां पानी लेकर पहुंची तो औरतें पीछे हटी, वो लड़की भी पीछे हटी। पंडित के एक आदमी ने लड़की के मुंह पर हाथ रखा और पीछे धकेल कर ले गया। दूसरे ने उस लड़की की नाक पर रुमाल रखा तो वो बेहोश हो गई। दोनों ने उस लड़की को उठाया और अंधेरे में गायब हो गए। उन्हें कोई ना देख सका। वहां से वो लड़की को मंदिर में ले गए और सुबह तुलू होने से पहले पहले उसे टीलों वाले मंदिर में पहुंचा दिया। हिंदू मत ना पहले कोई मजहब था और ना है और ना ही कभी कहलाएगा। यह महज तोहमात और गंदी रसूमात का मुरक्कब है और यह पंडितों और गाय का पेशाब पीने वालों की ईजाद है। हिंदू मुआशरा दुनिया का गंदा तरीन गलीज तरीन मुआशरा है। अल्लाह पाक ने इंसान को अशरफुल महलूकात बनाया और हर चीज़, चाहे वो जानदार हो या बेजान, इंसान की खिदमत के लिए पैदा की और बनाई है और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। मगर ये हिंदू इतने गलीज हैं कि जानवरों का गंद खाना और पीना पसंद करते हैं। वो जानवर उनकी खिदमत के लिए हैं। ये उनके आगे हाथ जोड़ते हैं, उनके आगे सजदा रेज होते हैं, उनसे मन्नतें मांगते हैं, उन पर चढ़ावे चढ़ाते हैं। अपने ही हाथों से मट्टी, पत्थर और आजकल लोहे, स्टील,
गत्ते, कागज, फोम, लकड़ी, चूने, सोने चांदी और दीगर मसनूआत के बुत बनाकर उनके आगे सजदे करते हैं। उन्होंने अपने ये बुतनुमा खुदा अपने घरों, अलमारियों, जेबू गाड़ियों, मार्केटों और ना जाने कहाँ कहाँ रखे हुए हैं। अरे अक्ल के अंधो, ये जो तुम अपने हाथों से बनाकर इधर उधर रखते हो, ये तुम्हें क्या फ़ायदा दे सकते हैं? तुम्हारा क्या बिगाड़ सकते हैं? क्यों इंसानियत की तजलील कर रहे हो? क्यों अशरफुल महलूकात का लेबल जो अल्लाह पाक ने लगाया है उसको उतार कर कीड़े मकोड़े बनना पसंद कर रहे हो? अपनी जवान बेटियों की इन पत्थर के बुतों के सामने कुर्बानी करके तुम उनको नहीं, क्योंकि उनको तो कुछ फर्क नहीं पड़ता तुम्हारी कुर्बानी का, बल्कि तुम ये अमल करके शैतान को खुश करते हो जो इंसान का खुला दुश्मन है और इंसान को आग में धकेलना उसका मिशन है। इस मजहब के पेशवाओं ने इसे मजहब तो कह दिया था, मगर उसमें खुदा का तस्वर कभी पैदा ना हो सका। कमजोरों, बच्चों और औरतों का कत्ल, हिवानी जज्बात परस्ती, धोखा फरेब, वादा शिकनी इस मजहब के बुनियादी असूल हैं। इस हिंदू मजहब के पेशवाओं ने अपनी अयाशी के लिए ऐसे ऐसे तोहमात पैदा किए जो उनके पैरोकारों के जहन पर गालब आ गए, और फिर उन्होंने अपने ख्याली खुदा की बहुत सी शक्लें घड़ ली। लिहाजा चांद गिरहन, सूरज गिरहन, सैलाब, आग, सांप, बंदर, हाथी और आसमानी बिजली वगैरह को उन्होंने मुख्तलिफ ख्याली देवताओं से मंसूब करके उनकी पूजा करना शुरू कर दी, और आज तक ये पूजा होती चली आ रही है। उनकी पूजा का मयार भी बड़ा ही अजीब है। जो भी उनसे ताकतवर, खौफनाक, दहशतनाक हो, उसकी ये पूजा करना शुरू कर देते हैं। हिंदू मुआशरे में हलाल का तस्वुर बिल्कुल नहीं, इसलिए ये मुआशरा हरामियों पर मुश्तमिल है। राजा जयपाल उस आग को जो मुजाहिदों ने लगाई थी अपने आग के देवता का कहर समझ रहा था, और ये भी कह रहा था कि यह मुसलमानों की कारस्तानी है। उसका दिमाग अपनी जगह से हिल चुका था। वो अजीब बातें करने लगा था। कभी कहता कि पंडितों को बुलाओ और एक की बजाय 2 लड़कियों की फौरन कुर्बानी कर दो, देवता नाराज हैं। कभी चिल्ला चिल्ला कर कहता कि मुसलमानों के घरों को लूट लो, उनके घर फौज को दे दो, उनकी औरतों को पकड़ कर मेरे सामने लाओ। देवताओं पर उसका हुक्म नहीं चल सकता था। वो मुजाहिद जो इस जहीरे को आग लगाकर चले गए थे, वो उसकी दस्तरस से बाहर निकल गए थे। राजा के सामने 5-6 मुसलमान लड़कियां पेश की गईं। यह मुसलमानों के शरीफ घरानों की बेटियां थीं, जो मुसलमानों को सजा देने के लिए मुसलमानों के घरों से जबरदस्ती उठा ली गई थी। राजा अपनी मसनद पर बैठा लड़कियों को हवस और बुरी नजरों से देख रहा था। राजा जयपाल ने लड़कियों से कहा कि तुम खुशकिस्मत हो कि खूबसूरत हो, वरना मैं तुमको ऐसी सजा देता कि मुसलमान इबरत पकड़ते। तुम पर रहम करता हूँ, तुम्हें राजमहल में रखा जाएगा। अपने मजहब को भूल जाओ। जिस रोज तुम्हारे घर वाले आकर बताएंगे कि आग किसने लगाई थी, उस रोज तुम्हें उनके हवाले किया जाएगा। और राजा तंजिया फरेबी और हवस भरी हंसी हंसा। एक लड़की ने कहा कि हमारा मजहब तुम्हारे मजहब की तरह इतना घटिया नहीं कि जिसे हम भूल जाएं। एक दरबारी ने कहा कि बकवास बंद करो, तुम महाराज के दरबार में खड़ी हो। एक और लड़की ने कहा, महाराज हमारा खुदा नहीं, कमजोरों और औरतों पर हाथ उठाने वाला और जुल्म करने वाला। महाराजा इस काबिल नहीं कि मुसलमान की बेटियां उसकी इज्जत करें। याद रख महाराजे, हम हंसी खुशी तेरा सितम सह लेंगी, मगर तेरा अंजाम बहुत भयानक होगा। तू जिंदा जलेगा और तेरा कोई देवता तुम्हें बचा नहीं सकेगा। तू 2 बार शिकस्त खा चुका है। एक नहीं, 1000 लड़कियां इंदिरा देवी के कदमों में कुर्बान कर दो, फिर भी शिकस्त तेरे मुकद्दर में लिख दी गई है। तू हमें सजा दे रहा है, हमारा अल्लाह तुम्हें सजा देगा। राजा ने गुस्से से कहा कि ले जाओ इन्हें। सिपाही लड़कियों को घसीटते हुए बाहर ले गए। सुल्तान महमूद गजनवी हिरासान और बुहारा को सुल्तनत गजनी में शामिल कर चुका था, मगर अभी तक खाना जंगी खत्म ना हुई थी। उस वक़्त खिलाफत बगदाद की गद्दी पर अलकादर बिल्ला अब्बासी बैठा हुआ था। इस्लामी निज़ाम के तहत तमाम मुसलमान सुल्तनतें और रियासतें खिलाफत के अंदर आती थी, और खलीफा के हकाम मानना उनके फ़राइज़ में शामिल था। पर इक़्तिदार की हवस और तोसी पसंदी ने मुसलमान हुक्मरानों के दिलों से खिलाफत का एहतराम बिल्कुल ख़त्म कर दिया था। खिलाफत बराए नाम रह गई थी। सबकतगीन ने खिलाफत से ताल्लुक़ नहीं तोड़ा था। महमूद अहमद गजनवी ने भी ये ताल्लुक़ बरकरार रखा। खिरासान और बुहारा को सुल्तनत गजनी में शामिल करके महमूद अहमद गजनवी ने खलीफा के नाम इन अल्फाज के साथ पैगाम भेजा। कौम ने जो पहली खाना जंगी में जख्म खाए थे, वो अभी मुंदमिल नहीं हुए थे। मुझे पड़ोस के मुसलमान हुक्मरानों से एक और जंग लड़ना पड़ी। उन्होंने सुल्तनत के टुकड़े करने शुरू कर दिए थे और खुद ही हुक्मरान बन बैठे थे। मैंने उन्हें सुलह सफाई के पैगाम भेजे।
انہیں غیر مسلموں کے ہاتھوں کھلونا بننے سے روکا، مگر میری امن پسندی کو انہوں نے میری بزدلی سمجھا۔ انہوں نے حالات اتنے جلدی خراب کر دیے کہ میں آپ سے حکم نہ لے سکا اور مجھے فوری طور پر جنگی کارروائی کرنی پڑی۔ یہ بظاہر خوشخبری ہے کہ میں نے بخارا اور ہراسان کو ان غداروں سے چھین کر سلطنت غزنی میں شامل کر لیا ہے، مگر میں اسے خوشخبری نہیں سمجھتا۔ یہ ایک قومی المیہ ہے کہ ہم مسلمان تخت کی خاطر آپس میں لڑے اور دونوں طرف سے فوجیں ضائع ہوئیں، جن فوجوں سے ہم نے سلطنت اسلامیہ کا تحفظ کرنا تھا اور اسلام کو فروغ دے کر کفرستان کو اسلام تلے لانا تھا۔ میں مرد میدان ہوں، مجھے نظر آ رہا ہے کہ میری ساری عمر میدان جنگ میں گزر جائے گی اور میری لاش کسی محاذ سے اٹھائی جائے گی۔ خدشہ یہ ہے کہ میں اپنے بھائیوں کے خلاف لڑتا ہوا مارا گیا تو میرا جہاد رائے گاں جائے گا اور میں اللہ کے حضور سرخرو نہیں ہو سکوں گا۔ میں اپنی سلطنت کی توسیع نہیں، صرف اسلام کا فروغ چاہتا ہوں۔ مجھے سر پر تاج رکھ کر تخت پر بیٹھنے کی مہلت ہی کب ملے گی؟ مجھے ہندوستان کے بت للکار رہے ہیں۔ راجہ جے پال ہندوستان کی تمام ریاستوں کی افواج اکٹھی کر کے غزنی پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ میں اس طرف بڑھتا ہوں تو میرے مسلمان بھائی میری پیٹھ پیچھے وار کر دیتے ہیں۔ اس لحاظ سے ہندو اور مسلمان ایک ہو گئے ہیں۔ کیا آپ سامانیوں، تبرستانیوں، غوریوں اور المہانیوں کو بتا سکتے ہیں کہ ہم سب ایک امت ہیں؟ کیا وہ آپ کی بات ذہن نشین کر لیں گے کہ مرکز سے ٹوٹ کر کوئی بھی مسلم حکمران قائم نہیں رہ سکے گا؟ خانہ جنگی ابھی ختم نہیں ہوئی، مجھے آپ کی حوصلہ افزائی اور دعا کی ضرورت ہے۔ سلطنت غزنی کی مالی حالت اتنی اچھی نہیں ہے، آپ میری مالی مدد نہیں کر سکتے اور نہ میں آپ سے مالی مدد کا کہوں گا۔ بس میرے لیے دعا کریں اور صرف اللہ سے مدد چاہوں گا۔ بغداد سے خلیفہ قادر باللہ کا جواب آیا، آپ کا پیغام پڑھ کر مجھے بہت افسوس ہوا اور ہاں، حیرت نہیں ہوئی، کیونکہ ہماری یہ روایت نئی نہیں ہے کہ اپنے اوپر حکمرانی کا نشہ طاری کر کے مذہب اور ملت کو پس پشت ڈال دو۔ یہ لوگ حکمرانی کی خاطر لوگوں کے خون خرابے کا باعث بنے ہوئے ہیں، اسلام کو اپنے اغراض و مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ خانہ جنگی کو ختم کرنے کے لیے اگر آپ کو ایک آخری جنگ اور لڑنی پڑے تو میں آپ کو اس کی اجازت دیتا ہوں، مگر شرط یہ ہے کہ آپ کی نیت میں فتور نہ ہو۔ آپ قوم کو متحد کریں، آپ کا مقصد اسلام کا فروغ ہونا چاہیے۔ ہندوستان کے مسلمان ذلت کی زندگی گزار رہے ہیں اور وہ ہندوؤں کے ڈر سے اور ان کی فریب کاریوں سے اسلام سے دستبردار ہوتے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو یہ فرض سونپتا ہوں کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی مدد کو پہنچیں اور ان کے وقار کا تحفظ کریں۔ ہندوستان کے بت توڑ کر وہاں اسلامی ریاست کی بنیاد رکھیں۔ اگر آپ کی نیت صاف ہوئی اور آپ کے اندر جہاد فی سبیل اللہ کا جذبہ ہوا تو اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ سلطانی کے لیے لڑنے والوں کو اگر کامیابی حاصل ہوتی بھی ہے تو وہ عارضی ہوتی ہے، دائمی فتح ان کی ہوتی ہے جو حق پر ہوتے ہیں۔ اس پیغام کے ساتھ خلیفہ نے سلطان محمود کو افغانستان، سیستان اور ہراسان کی سلطانی کی سند بھجوا دی اور سلطان محمود غزنوی کو یمین الدولہ اور امین الامت کے خطاب عطا کیے۔ مشہور مورخ اور واقعہ نگار محمد قاسم فرشتہ لکھتا ہے کہ راجہ جے پال کے دوسرے حملے کو روکنے میں اور اس کے فوراً بعد خانہ جنگی میں سلطان محمود غزنوی کی فوج کا جہاں جانی نقصان ہوا وہاں مالی نقصان بھی کچھ کم نہ تھا۔ محمود کے دربار میں مختلف علوم کے جتنے بھی عالم تھے اور جتنی عمدہ فوج محمود کی تھی اور جتنی عمدہ انتظامیہ تھی، اس کی مثال اس وقت تک کوئی مسلمان پیش نہیں کر سکا تھا، مگر فوج اور اس کے معیار کو برقرار رکھنے کے لیے بہت سا خرچ اٹھانا پڑتا تھا۔ ہندوستان اور اڑوس پڑوس کے ممالک میں جاسوسی کا نظام محمود نے چلایا تھا، اس کے اخراجات بھی بہت زیادہ تھے۔ یہی وجہ تھی کہ سلطان محمود غزنوی کو حالی پریشانی نے گھیر لیا، مگر سلطان نے ہمت نہ ہاری، استقلال اور یقین محکم پر قائم رہا، اللہ کے سوا کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائے، اور پھر اللہ نے اس مرد مجاہد کو وہ سب عطا کیا جس کی نظیر تاریخ میں نہیں ملتی۔ سلطان محمود غزنوی ایک طرف خانہ جنگی میں الجھا ہوا تھا تو دوسری طرف ہندوستان کا راجہ اپنا لشکر لے کر غزنی پر حملہ کرنے آ رہا تھا۔ تیسری طرف مالی پریشانی تھی اور چوتھی طرف جن سے مالی امداد اور فوجی امداد کی امید تھی وہ دشمن بن گئے تھے۔ ایک روز غزنی کے دربار میں دو اجنبی آئے، یہ سیستان کے ایک گاؤں کے رہنے والے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے گاؤں کو پانی دور سے ملتا تھا۔ انہوں نے گاؤں سے دور ایک ویرانے میں کنواں کھودنا شروع کیا۔ زمین کی سطح کی حالت بتاتی تھی کہ پانی زیادہ گہرائی میں نہیں ہوگا اور زمین نرم ہوگی۔
مگر 3 ہاتھ کھدائی کی تو نیچے سے زمین سخت اور پتھریلی ہوتی گئی۔ سلطان، ایک مسافر نے کہا، اگر زمین پتھریلی اور سخت ہوتی تو ہم کھدائی ترک کر دیتے، مگر ہماری کدالیں جس چیز سے ٹکرائیں وہ کوئی چمکدار دھات نما چیز ہے، کیونکہ پتھروں اور چٹانوں میں اتنی چمک نہیں ہوتی۔ یہ کوئی دھات ہے یا پھر کسی بادشاہ کا مدفون خزانہ ہو سکتا ہے۔ کہتے ہیں جہاں خزانہ مدفون ہوتا ہے وہاں سانپ، بدروحوں اور جنات کا ٹھکانہ ہوتا ہے۔ ہم عرض لے کر آئے ہیں کہ اگر یہ کوئی خزانہ ہی ہے تو بے نقاب ہو چکا ہے۔ گاؤں والوں پر خوف طاری ہے، کوئی بھی خزانے کے پاس جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہمیں گاؤں کے ایک بزرگ نے کہا کہ جا کر سلطان کو اطلاع کرو، اسی لیے ہم آپ کے پاس آپ کو اطلاع دینے کے لیے آئے ہیں۔ سلطان محمود غزنوی نے اسی وقت ان 2 آدمیوں کے ساتھ اپنے 2 عالم اور فوج کے 3-4 افسر بھیج دیے اور کہا کہ جنات وغیرہ سے ڈرنے کی بجائے مزید کھدوائی کروا کر دیکھیں کہ وہ کیا چیز ہے۔ کچھ دنوں بعد سلطان محمود غزنوی کو اطلاع دی گئی کہ یہ کوئی مدفون خزانہ نہیں بلکہ سونے کا پہاڑ ہے جو صرف زمین سے 2-4 ہاتھ نیچے ہے۔ مورخ قاسم فرشتہ اور گردیزی کے مطابق اس جگہ کی مزید کھدائی کی گئی تو کافی وسیع ایریا سے سونا برآمد ہوا۔ اس کان کی شکل درخت کی سی تھی، جیسے درخت گرا کر زمین میں دفن کیا گیا ہو۔ کان درخت کی ٹہنیوں اور ٹہنوں کی طرح پھیلی ہوئی تھی۔ یہ خالص سونا تھا، کسی بادشاہ کا مدفون کیا ہوا نہیں تھا بلکہ زمین کا معدنی خزانہ تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ محمود احمد غزنوی کے دور حکومت میں اس کان سے سونا نکلتا رہا، لیکن جب محمود احمد غزنوی کی وفات کے بعد اس کا بیٹا مسعود جانشین ہوا تو وہ اپنے باپ سلطان محمود غزنوی کے بالکل الٹ ثابت ہوا۔ اس نے روایتی بادشاہت اختیار کر لی اور عیش و عشرت میں پڑ گیا۔ سلطان محمود غزنوی نے سلطنت غزنی کو خدا کے جس راستے پر ڈالا تھا وہ راستہ گناہوں کی تاریکیوں میں گم ہو گیا۔ سونے کی اس کان کی دولت عیش و عشرت اور رقص و سرور میں اڑنے لگی۔ پھر ایک رات شدید زلزلہ آیا اور زمین کا کان والا حصہ نیچے سے اوپر ہو کر پلٹ گیا اور پھر زمین میں دھنس گیا اور سونے کی کان کو اللہ کے حکم سے زمین نے نگل لیا۔ مسعود کو جب اس بات کا پتہ چلا تو اس نے وہاں بہت گہرائی تک کھدائی کروائی، مگر پتھروں اور مٹی کے سوا کچھ ہاتھ نہ آیا۔ ایسا ہی ہوتا ہے، جب بندہ سچی لگن کے ساتھ اللہ کے کاموں میں لگ جاتا ہے تو پھر اللہ پاک اس کے لیے رزق کے وہاں سے دروازے کھول دیتا ہے جہاں کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو۔ اور جب بندہ گناہوں میں پڑ کر اس کی نافرمانیاں شروع کر دیتا ہے تو پھر اللہ پاک وہ دروازے ایسے بند کر دیتا ہے کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ سلطان محمود غزنوی نے اپنی عوام کو اس قدر خوشحال کر دیا کہ لوگ بہوشی اپنے بیٹوں کو فوج میں بھرتی ہونے اور فوجی بننے اور مجاہد بننے کے لیے بھیجنے لگے۔ اب محمود غزنوی کو ہندوستان کی طرف سے اطلاع کا انتظار تھا۔ ایک سپہ سالار نے محمود غزنوی سے کہا کہ سلطان، ہندوستان سے کوئی اطلاع نہ آنے کا سبب یہی ہو سکتا ہے کہ راجہ جے پال نے شکست تسلیم کر لی ہے۔ اب ہمیں چاہیے کہ ہم ہندوستان پر حملہ کر دیں۔ سلطان محمود غزنوی نے کہا، نہیں، راجہ غزنی پر حملہ ضرور کرے گا۔ میں اسے یہ تاثر دینا چاہتا ہوں کہ میں اس کے ملک پر حملہ کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ بہتر نہیں کہ وہ اپنے ملک سے دور ہمارے میدان میں آ کر لڑے۔ اگر مجھے اس کی پیش قدمی کی اطلاع قبل از وقت مل گئی تو میں اسے اپنی پسند کے میدان میں لڑاؤں گا۔ سپہ سالار نے کہا کہ اب تک لاہور سے اطلاع آ جانی چاہیے تھی، کہیں میرے آدمی پکڑے نہ گئے ہوں۔ سلطان محمود غزنوی نے کہا کہ چند دن اور انتظار کر لیتے ہیں، اگر اطلاع نہ آئی تو میں یہاں سے اپنا آدمی لاہور روانہ کر دوں گا۔ سلطان محمود غزنوی کو معلوم نہیں تھا کہ لاہور سے اطلاع آ رہی ہے۔ عمران بلازری دونوں قیدی کمانڈروں، ہندو لڑکی رشی اور لڑکی کے بھائی جگموہن کے ساتھ لاہور سے نکل چکا تھا۔